अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से खबरों के एक बुलेटिन के साथ बहजा चलानी हाजिर खिदमत है। जैसा कि आप जानते हैं, खालिद हमीद इस हफ्ते छुट्टी पर रहे हैं। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और जहां वाशिंगटन में सुबह के 10 बज चुके हैं। आज 11 अक्टूबर है और जुमे का दिन। आइए खबरों से आगाज करते हैं। बलूचिस्तान के जिला दुक्की में कोयले की कानों में नामालूम मुसल्लह अफराद ने रॉकेट और दस्ती बमों से हमला किया, जबकि फायरिंग से भी मजदूरों को निशाना बनाने की कोशिश की गई। इस वाक़े में अब तक 20 कारकुनों की हलाकत की तस्दीक कर दी गई है। दुक्की सिटी की पुलिस के SHO हुमायूं खान नासिर ने वॉइस ऑफ अमेरिका से गुफ्तगू करते हुए बताया कि जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब दुक्की शहर से कुछ फासले पर कोयले की कानों में ये वाक़या पेश आया। दुक्की में कारकुनों पर हमलों की जिम्मेदारी ताहाल किसी तंजीम या गिरोह ने कबूल नहीं की। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कारकुनों पर हमले की मजम्मत करते हुए कहा है कि इस वाक़े में मुलव्विस शरपसंद अनासिर कानून की गिरफ्त से नहीं बच सकेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी ने भी कारकुनों के कत्ल पर मुसब्बती बयान जारी किए हैं। हालिया दिनों में कलअदम करार दी गई तंजीम पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट यानी PTM इंतजामिया ने खैबर पख्तूनख्वा के दारुल हुकूमत पेशावर से मुल्क कबायली जिला खैबर में जिरगा करने की इजाजत दी है। बुध को PTM के कारकुनों पर मुबैना तौर पर सिक्योरिटी एहलकारों की फायरिंग के बाद पैदा हाल पर जो रोज पेशावर में वजीर आला अली अमीन गंडापुर की सदारत में तवील मुशास के बाद जमरूद में पहले स्पीकर सूबाई असेंबली सुनीम सवाती और कलअदम PTM के वफ्द के मुज़ाकरात हुए। जुमेरात की शब वजीर अली अमीन गंडापुर और PTM के रहनुमा मंजूर कश्तीन के दरमियान भी मुलाकात हुई। इन मुलाकातों में PTM के पुरअमन जिरगे के इनेकाद पर इत्तेफाक कर लिया गया। हुकूमत पाकिस्तान ने मुल्क में बिजली की बढ़ती हुई कीमतों को रोकने के लिए 5 इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स के साथ मुआहदे खत्म करने का ऐलान किया। वफाकी वजीर तवानाई उवैस लगारी कहते हैं कि इस अमल से सार्फिन को 60 अरब रुपए जबकि हुकूमत को 400 अरब रुपए तक बचत होगी। अफगानिस्तान के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की खुसूसी मंदूब रोजा ओतनबायफ ने लड़कियों के आलमी दिन की तकरीब के मौके पर अपने एक बयान में अफसोस का इजहार करते हुए कहा है कि हुकाम की जानिब से 12 साल से जायद उम्र की लड़कियों की तालीम पर पाबंदी को 1120 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। उनका कहना है कि यह मौका एक बार फिर तालिबान हुकाम से रास्ता बदलने की अपील करने का है। 19 दिसंबर 2011 को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली ने आज यानी 11 अक्टूबर को बच्चियों के आलमी दिन के तौर पर मनाने के लिए करारदाद मंजूर की थी। 2024 का थीम लड़कियों के लिए मुस्तकबिल का विजन है, जो फौरी कार्रवाई की उम्मीद दोनों का इजहार करता है। भारत की रियासत हरियाणा में होने वाले असेंबली इंतखाबात के नतायज से न सिर्फ हारने वाली कांग्रेस पार्टी हैरानी और सदमे में है, बल्कि जीत हासिल करने वाली बीजेपी भी कम हैरान नहीं। इंतखाबी जायजों और एग्जिट पोल के नतायज की जीत और बीजेपी की शिकस्त की पेशगोई करते आए, मगर नतीजा बरक्स निकला। 8 अक्टूबर को इंतखाबात के नतान किया गया, जिसके मुताबिक हुक्मरान भारतीय जनता पार्टी को असेंबली की 90 नशिस्तों में से 49 और कांग्रेस को 35 सीटों पर कामयाबी मिली। तकरीबन तमाम तज्जियाकार ये समझते हैं कि रियासत के अवाम तब्दीली चाहते थे, लेकिन कांग्रेस पार्टी तब्दीली की इस ख्वाहिश को अपने हक में वोटों से तब्दील नहीं कर सकी। और आइए अब मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल पर नजर डालते हैं। लेबनान की वजारत सेहत ने कहा है कि दारुल हुकूमत बैरूत पर जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब इसराइल के फिजाई हमलों में 22 अफराद हलाक हो गए। वजारत सेहत ने इन हमलों में 117 अफराद के जख्मी होने की भी तस्दीक की। इत्तलात के मुताबिक इसराइल के जंगी तैयारों ने 2 मकामात पर बमबारी की, जिसमें रिहायशी इमारतें निशाना बनी हैं। इत्तलात हिजबुल्लाह के जेर इंतजाम टेलीविजन चैनल अल मनार की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल ने हिजबुल्लाह के एक आला कमांडर वाफिक सफा को निशाना बनाने की कोशिश की, ताहम वो इन फिजाई हमलों में महफूज रहे। लेबनान में मौजूद अक़वाम मुत्तहिदा की आर्म फौज ने कहा है कि उसके एहलकार इसराइली फोर्सेस की फायरिंग की जद में 2 जख्मी एहलकारों का इलाज जारी है। अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह एंटोनियो गुटेरेस ने जुमे के रोज लेबनान में आर्म फौजी अड्डे पर इसराइली फौज की फायरिंग को बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून की खिलाफ वर्जी करार दिया है।
اسرائیل کی فوج نے بتایا ہے کہ غزہ کے شمالی علاقوں میں لڑائی کے دوران اس کے ایک میجر اور 2 اہلکار مارے گئے۔ گزشتہ 7 بعد غزہ میں شروع کی گئی زمینی کارروائی کے دوران اسرائیلی فوج کے 353 اہلکار ہلاک ہو چکے ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے جمعے کے روز کہا ہے کہ اگر اسرائیل نے تہران کی طرف سے کیے گئے میزائل حملے کا جواب دیا تو تہران مضبوط دفاعی اقدامات کرنے سے دریغ نہیں کرے گا۔ وزارت کے ایک مراسلے کے مطابق دیگر وزرائے خارجہ کو لکھے گئے خط میں عراقچی نے کہا کہ ایران ضرورت کے مطابق مزید کسی بھی نیت کے جواب میں دفاعی اقدامات کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ ایسا کرنے سے ہچکچائے۔ اسرائیل نے بارہا کہا ہے وہ یکم میزائل حملے کا جواب دے گا جو لبنان اور غزہ میں اسرائیلی حملوں اور ایران میں ہم نما کی ہلاکت کے جواب میں کیا گیا تھا۔ روس کے خبر رساں اداروں کے مطابق روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے جمعے کے روز ترکمانستان کے دارالحکومت اشخاباد میں اپنے ایرانی ہم منصب مسعود پزشکیان کے ساتھ بات چیت کی۔ مغربی پابندیوں کے تحت روس اور ایران کے درمیان تعلقات مضبوط ہوئے۔ روس یوکرین جنگ میں تہران کے بارے میں یہ خیال کیا جاتا ہے کہ وہ ماسکو کو ہتھیار فراہم کرتا ہے جس کی ایران تردید کرتا ہے۔ یہ رہنما پہلی بار وسطی ایشیائی ملک میں ایک علاقائی سربراہی اجلاس میں ملاقات کر رہے ہیں۔ پزشکیان اس ماہ کے آخر میں برکس سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے روس کے دورے کے دوران بھی پوٹن سے ملاقات کریں گے۔ ادھر یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی یورپی ممالک کے دورے پر ہیں اور اپنے ملک کے لیے مزید امداد کے حصول کے لیے کوشاں ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے جمعے کے روز جنوب مشرقی ایشیائی رہنماؤں کو بتایا کہ امریکہ کو متنازع جنوبی بحیرہ چین میں چین کی بڑھتی ہوئی خطرناک اور غیر قانونی سرگرمیوں پر تشویش ہے۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ امریکہ سمندری جہاز رانی کی آزادی کو برقرار رکھے گا۔ جنوب مشرقی ایشیائی ممالک کی 10 رکنی ایسوسی ایشن آسیان کے ساتھ میٹنگ میں ان کے اس بیان پر بیجنگ نے مذمت کی اور آبی گزرگاہ میں عدم استحکام کے لیے امریکی اور خطے سے باہر کی دیگر فوجی موجودگی کو ذمہ دار ٹھہرایا۔ چین آسیان کے ارکان ویتنام، فلپائن، ملائیشیا اور برونائی کے ساتھ تائیوان کے اس پر ملکیت کے دعوے کرتا ہے۔ چین اور فلپائن کے ساتھ ساتھ ویتنام کے درمیان حالیہ پرتشدد تصادم کے سلسلے نے ان خدشات کو ہوا دی ہے کہ سمندر میں چین کے اقدامات ایک بڑے پیمانے پر تنازع کی شکل اختیار کر سکتے ہیں۔ امریکی شہر ڈیٹرائٹ میں ٹیسلا کمپنی کی جانب سے جمعرات کی شب ہالی ووڈ اسٹوڈیو میں اس کی روبوٹ ٹیکسی کی رونمائی ہوئی۔ ٹیسلا نے اپنی خود کار گاڑی روبو ٹیکسی کی نمائش کی۔ اس ٹیکسی میں اسٹیئرنگ وہیل اور پیڈل بھی موجود نہیں۔ ناقدین کا کہنا یہ ہے کہ ٹیسلا ابھی تک خامیوں کے بغیر خود کار ٹیکنالوجی کی نمائش نہیں کر پائی۔ اور سمندری طوفان ملٹن امریکی ریاست فلوریڈا میں تباہی مچانے کے بعد دوبارہ بحر اوقیانوس میں داخل ہو گیا۔ طوفان کی تباہی کے سبب فلوریڈا میں کم از کم 4 افراد ہلاک ہو گئے۔ 30 لاکھ کے قریب صارفین بجلی سے محروم ہیں۔ ریاست کے کئی علاقوں میں پانی کی سطح بھی بڑھ رہی ہے، تاہم ریاست کے گورنر کا کہنا ہے کہ طوفان کے سبب بدترین صورتحال کا سامنا نہیں ہے۔ تو جناب یہ تھی خبریں جو ہم نے فیس بک پر آپ کے لیے پیش کی۔ آپ یہ بات معلوم ہے آپ کو کہ یہ خبریں ہم اپنے سوشل میڈیا کے تمام پلیٹ فارمز پر آپ کے لیے پوسٹ کر دیتے ہیں۔ آپ ان خبروں کو دیکھتے ہیں اور ہمارے لیے کامنٹس میں اپنی رائے کا بھی اظہار کرتے ہیں۔ اپنی ان رائے آراء کو ضرور جاری رکھیے، اس لیے کہ اس رائے کے ساتھ ہم اپنے بلیٹن کو آپ کی پسند کے مطابق بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب بہجت اجازت چاہتی ہے اپنی اسی درخواست کے ساتھ کہ ہمارے اس بلیٹن کو شیئر کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ یہ آپ کی وہ محبت ہے جس کے تحت ہمیں آپ کی رائے کا معلوم ہوتا رہتا ہے۔ تو بہجت جیلانی کو اب پروڈیوسر عائزہ عرفان کے ساتھ اجازت دیجیے۔ آپ سے ہماری ملاقات پھر ہوگی۔ خدا حافظ۔